Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप सबको खुश आमदीद कि आप सब राना फिजान अली फाउंडेशन में तशरीफ लाए। एक शेर सुन ले आप। इस शेर से मैं आज के सेशन का आगाज करता हूँ। हमारी आंख जरा मुख्तलिफ है लोगों से, हम जो देखते हैं वही आपको दिखाते हैं। हम जैसे लोग गवाओ ना ए ज़मीं वालों, हम जैसे लोग कहाँ बार बार आते हैं। हमारी नज़र में हर वो बंदा जो जिंदगी में अपने अंदर की बातें बाहर निकाल कर कौम को फायदा देना चाहता है, जिसको ये लगता है कि हमारे अंदर कुछ ऐसा है, अगर वो हम कौम को या कौम के बच्चों को बताएं तो कौम के बच्चे हमारी बातें सुनकर जिंदगी में किसी मेयार तक पहुंच सकती है। अगर किसी को ये लगता है तो फिर उस बंदे को अपनी जिंदगी में कुछ ऐसे रिस्क लेने पड़ेंगे। अगर वो बंदा इन सब बातों के बावजूद जो उसको लगता है कि मेरे अंदर कुछ ऐसा है, मैं कौम को बताऊं, कौम मेरी बातें सुनकर जिंदगी में किसी मेयार तक पहुंच सकती है, अगर उसको ये लगता है तो फिर उसको रिस्क लेना पड़ेगा। अगर वो रिस्क नहीं ले सकता या जिंदगी में कोई भी इंसान किसी भी फील्ड में रिस्क नहीं ले सकता, तो फिर जो हमारे दिमाग में ये बड़े बड़े अफसाने चल रहे हैं ना कि मैं ब्रांड ऑफ सिटी, ब्रांड ऑफ कंट्री नहीं बल्कि ब्रांड ऑफ वर्ल्ड बन जाऊंगा, ये ख्वाब निकाल दे। क्योंकि ख्वाबों को पूरा करने के लिए रिस्क लेना पड़ता है। लेकिन अगर आपका दिल बड़ा नहीं है, अला वाहिल कल्ब नहीं है कि आप रिस्क ले सकें, जिंदगी में कुछ बड़ा करने का फैसला कर सकें, तो फिर कामयाबी के ख्वाब छोड़ दें आप। क्योंकि हम होना कामयाब चाहते हैं और आदतें हम में सारी नाकाम लोगों वाली। कामयाब लोगों की पहली आदत रिस्क लेगा। हर कामयाब बंदा जिंदगी में रिस्क लेगा। इस कामयाब बंदे का दिल बड़ा होता है, अला वाहिल कल्ब होता है। रिस्क लेने की कुव्वत, हिम्मत, ताकत होती है इस बंदे में। रिस्क ले लेते हैं, फैसला कर देते हैं, गुलामी से आजाद होने का फैसला कर देते हैं, अपने आप से सच बोलने का फैसला कर देते हैं, गरीबी से अमीर होने का फैसला कर देते हैं, अपने कंफर्ट जोन की तबाही फेर देने का फैसला कर देते हैं, जिंदगी में कुछ बड़ा कर देने का फैसला कर देते हैं। 10-20 हजार रुपए पे अपने महीने की लिमिट को नहीं डिफाइन करता, बल्कि अपनी जिंदगी के अखराजात को लाखों तक लेकर जाने का फैसला कर देते हैं। तो फिर ये इंसान रिस्क लेता है। और इस इंसान के पास जो रिस्क लेता है, ये सबसे पहले अपने आप को प्रिपेयर करता है कि अगर मैं जिंदगी में ये फैसला कर दूं, मैं आपको भी ये अपने जिंदगी के तजुर्बों से बता रहा हूं कि आप भी जिंदगी में अगर कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो रिस्क लेना पड़ेगा आपको। और आपको अल्लाह से ये दुआ करनी पड़ेगी कि अल्लाह आपको अला वहिल कल्ब दिल दे, बड़ा दिल दे। अगर दिल बड़ा नहीं है तो फिर आप जिंदगी में रिस्क लेने का सोच भी नहीं सकते, क्योंकि डर लगता है कि अगर मैंने रिस्क ले लिया तो घर वाले छूट जाएंगे, अगर मैंने रिस्क ले लिया तो अपने छूट जाएंगे, अगर मैंने रिस्क ले लिया तो दोस्तों ने मुंह गाना छोड़ देना है, अगर मैंने रिस्क ले लिया तो वो छूट जाएगा। तो जिंदगी में अगर आपके पास बड़ा दिल नहीं है कि वो छूट जाए तो फिर बड़े ख्वाब ना देखें आप, और अल्लाह से दुआ किया करें आप। पिछले सेशन में आपको कहा गया था कि अल्लाह से एक दुआ ये भी किया करें कि अल्लाह आपको हिकमत दे। आज के सेशन से आपने जब उठ के घर जाना है तो फिर आपने जाकर अल्लाह से दुआ करनी है कि अल्लाह आपको बड़ा दिल दे। क्योंकि अगर आपके पास बड़ा दिल नहीं है तो जिंदगी में अगर आपने किसी मेयार तक पहुंचना है, कामयाबी तक पहुंचना है, तो फिर उसके लिए आपको जिंदगी में रिस्क लेना पड़ेगा। अपने घर वालों को छोड़ना पड़ेगा, अपने फ्रेंड्स को छोड़ना पड़ेगा, उसको छोड़ना पड़ेगा जिसके लिए फोन पर हर रोज हेलो हाय हो रही होती है। रमजान को रेगुलर क्लासेस नहीं होती रही, ऑनलाइन क्लासेस होती रही है। तो उसमें मैंने ये जुमला बोला कि अगर तू कामयाब ना हुआ, अगर तूने जिंदगी में तरक्की ना की, तो जिसके लिए तू फोन पर हर रोज हेलो हाय करता है ना, बेटा इसने तेरा फोन नहीं उठाना, तेरा नंबर ब्लॉक कर देना इसने। अगर तेरी तरक्की ना हुई तो कामयाबी हासिल करने के लिए, लोगों को अपने साथ जोड़ने के लिए, उसको अपने साथ जोड़ने के लिए तुझे कामयाबी हासिल करनी पड़ेगी। और कामयाबी हासिल करने के लिए रिस्क लेना पड़ेगा, फैसला करना पड़ेगा, गुर्बत से आजाद होने का फैसला करना पड़ेगा, फैसला करना पड़ेगा अपना
شہر چھوڑنے کا فیصلہ کرنا پڑے گا, اپنا علاقہ چھوڑنے کا فیصلہ کرنا پڑے گا, اپنے کمفرٹ زون کی تباہی پھیر دینے کا فیصلہ کرنا پڑے گا. تو اگر آپ کے پاس بڑا دل ہے فیصلہ کرنے کا تو پھر یہ جملہ جو سا اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں اس کو دھیان سے سنیے گا. اگر لوگ سب سے زیادہ فیصلہ کرتے ہوئے اس لیے ڈرتے ہیں, رسک لیتے ہوئے اس لیے ڈرتے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں کتنا بڑا نقصان ہو جائے. جب آپ نے زندگی میں رسک لینا ہے نا, کچھ بڑا کرنے کا فیصلہ کرنا ہے, تو اکیلے بیٹھ کر, سولیٹیوڈ میں بیٹھ کر, اکیلے تنہائی میں بیٹھ کر اپنے آپ کا میڈیٹیشن کرنا ہے, غور و فکر کرنا ہے, اپنے آپ پر غور کرنا ہے کہ اگر میں یہ رسک لے لوں, برانڈ بننے کا رسک لے لوں, تو اختتام کیا ہو سکتا ہے, زیادہ سے زیادہ کتنی بربادی ہو سکتی ہے, یہ سوچ لینا آپ نے. تو جتنی بربادی ہو سکتی ہے نا, یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کا دل اتنا بڑا نہیں ہے. ہم اپنا میڈیٹیشن نہیں کرتے اور ہم رسک لیتے ہوئے ہمیں پتہ نہیں عجیب سے خیال آ رہے ہوتے ہیں کہ رسک لے کر پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. سب سے پہلے جب آپ نے رسک لینا ہے, زندگی میں کچھ بڑا کرنے کا فیصلہ کرنا ہے, تو سب سے پہلے تنہائی میں بیٹھ کے اپنے آپ پر غور کرنا ہے کہ اگر میں زندگی میں برانڈ بننے, کامیاب ہونے نکل گیا تو پھر زیادہ سے زیادہ کیا نقصان ہو سکتا ہے. تو جو زیادہ سے زیادہ نقصان ہو سکتا ہے نا, اس کو اپنے دماغ میں بٹھا کے رکھ لیں کہ اینڈ یہ ہو سکتا ہے, نکل جائے میدان میں, جو اینڈ ہو سکتا ہے اس سے زیادہ کیا ہوگا. اگر کوئی بندہ زندگی میں نکل گیا برانڈ بننے, زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا, برباد ہو جائیں گے آپ. لاسٹ سیشن کا جملہ جو ٹاپک یہ رکھا گیا تھا, جو برباد نہیں ہوگا وہ آباد کیسے ہوگا, نکل جائے میدان میں. جو اختتام آپ جتنا بربادی اینڈ تک ہو سکتی ہے نا, سوچ لیں, نکل جائے میدان میں. کامیابی آگے آپ کا انتظار کر رہی ہے. ہر وہ بندہ جس نے اپنی زندگی میں رسک لی ہے, کچھ بڑا کرنے کا فیصلہ کیا ہے, آگے کامیابی ہار لے کر اس کا انتظار کر رہی ہے. لیکن اگر تیرا دل چھوٹا ہے, ڈر ہے, تو پھر یہ جو سے آپ افسانے دیکھ رہے ہیں نا کامیابی کے, برانڈ آف ورلڈ بننے کے, تو پھر یہ خواب چھوڑ دیں آپ. کیونکہ خوابوں کو پورا کرنے کے لیے, زندگی میں کچھ بڑا کرنے کے لیے رسک لینا پڑتا ہے, نکلنا پڑتا ہے میدان میں, اپنی شرم کو اتارنا پڑتا ہے. تو میری دعائیں ہیں, اللہ میرے 2R اسٹوڈنٹس کو, آپ سب کو زندگی میں رسک لینے والا بنائے. اللہ آپ کو بڑا دل عطا کرے. الا وحی القلب, اللہ آپ کو بڑا دل عطا کرے, ایسا دل جو آپ کو رسک لینے میں آپ کو ڈر نہ لگے. اللہ آپ کو اتنا بڑا دل عطا کرے. اللہ آپ کو برانڈ آف سٹی, برانڈ آف کنٹری نہ بنائے, بلکہ برانڈ آف ورلڈ بنائے. اب تک آپ نے جو سیکھا, اس پورے سیشن سے ٹکے کی ترقی بھی نہیں ہونی, کیونکہ رسک لینا یہ علم ہے کہ انسان نے اگر ترقی کرنی ہے تو رسک لینا پڑے گا. اس علم سے ترقی نہیں ہوتی, علم سے ترقی ہوتی نہیں ہے. ترقی کرنے کے لیے جو سیکھے اس پر عمل کرنا پڑتا ہے. علم سے ترقی نہیں ہوتی بیٹا, عمل سے ترقی ہوتی ہے. تو میری دعائیں ہیں, اللہ میرے 2R اسٹوڈنٹس کو, آپ سب کو زندگی میں کامیابی کا فیصلہ کرنے کے لیے رسک لینے والا بنائے, اور اللہ آپ کو علم پر عمل کرنے والا بنائے. برانڈ آف سٹی, برانڈ آف کنٹری نہ بنائے, برانڈ آف ورلڈ بنائے. ہم نے جو غلط بیان کیا وہ ہماری اپنی غلطی, لیکن جو حق بیان کیا وہ کل بھی قوم کے بچوں کا تھا, آج بھی قوم کے بچوں کا, اور انشاءاللہ کل بھی قوم کے بچوں کا ہوگا.